बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। औरत का अपने शोहर के लिए बनाव सिंगार करना मुस्तहसन अमल है, मगर हमारे यहाँ ये अमल शादी ब्याह की मुख्तलिफ तकारीब में शिरकत के लिए किया जाता है, जो कि मतलूब और पसंदीदा अमल नहीं है। नीज़ बहुत से ऐसे अमूर भी होते हैं जो सिर्फ शोहर के सामने तो जायज़ हैं, लेकिन घर में अगर कोई और मर्द भी हो, मसलन बाप, भाई, ससुर वगैरह, तो ये नाजायज़ ठहरते हैं। औरत के बिना और सिंगार के बारे में कुरान और हदीस में जो अहकामात हैं, इनकी रोशनी में एक बात हमारे पेश नज़र है। इस सारे अमल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बयान करदा तमाम हदूद का ख़्याल रहे कि अगर इस काम के करने से इनके टूटने का अंदेशा हो तो हरगिज़ ये काम नहीं किया जाएगा, और अगर ऐसी किसी बात का डर ना हो तो फिर बनाव संहार किया जा सकता है। इस बात को यूँ समझें कि अगर ब्यूटी पार्लर जाने पर पर्दे के अहकामात बर्बाद होते नज़र आएँ तो ब्यूटी पार्लर नहीं जाना चाहिए। इसी उसूल के तहत हर अमल को परख लें और खुद फैसला करें कि क्या करना है और क्या नहीं करना। रही बात ये कि किन कामों की ममानत अहादीस में की गई है, तो ज़ैल में चंद अहादीस बयान की जा रही हैं। गोदना, गुदवाना, चेहरे के बाल उखाड़ना, दांतों के दरमियान कुशादगी पैदा करना और अल्लाह की तख्लीक में तब्दीली करना जायज़ नहीं। तर्जुमा। अलकमा से रवायत है कि अब्दुल्ला बिन मसूद ने कहा, अल्लाह ताला ने गोदवाने वालियों और गोदने वालियों पर लानत भेजी है। चेहरे के बाल उखाड़ने वालियों और हुस्न के लिए आगे के दांतों में कुशादगी करने वालियों पर लानत भेजी है कि ये अल्लाह की पैदा की हुई सूरत में तब्दीली करती हैं। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु का ये कलाम कबीला बनी असद की एक औरत को मालूम हुआ, जो उम्मे याकूब के नाम से मरूफ थी। वो आई और कहा कि मुझे मालूम हुआ है कि आपने इस तरह की औरतों पर लानत भेजी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, आखिर क्यों ना मैं इन्हें लानत करूं जिन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है, और जो किताब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मलून है। इस औरत ने कहा कि और कुरान मजीद में तो मैंने भी पढ़ा है, लेकिन आप जो कुछ कहते हैं मैंने तो इसमें कहीं ये बात नहीं देखी। उन्होंने कहा कि अगर तुमने बगौर पढ़ा होता तो तुम्हें ज़रूर मिल जाता। क्या तुमने ये आयत नहीं पढ़ी? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें जो कुछ दे ले लिया करो, और जिससे तुम्हें रोक दें रुक जाया करो। इसने कहा कि पढ़ी है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन चीज़ों से रोका है। इस पर औरत ने कहा कि मेरा ख्याल है कि आपकी बीवी भी ऐसा करती है। उन्होंने कहा कि अच्छा जाओ और देख लो। वो औरत गई और इसने देखा, लेकिन इस तरह की इनके यहाँ कोई मायूब चीज़ इसे नहीं मिली। फिर अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अगर मेरी बीवी इसी तरह करती तो भला वो मेरे साथ रह सकती थी? हरगिज़ नहीं। मसनूई बाल, सर के बाल, पलके लगाना जायज़ नहीं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, कबीला अंसार की एक खातून ने अपनी बेटी की शादी की थी। इसके बाद लड़की के सर के बाल बीमारी की वजह से उड़ गए, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और आपसे इसका ज़िक्र किया और कहा कि इसके शौहर ने इससे कहा है कि अपने बालों के साथ दूसरे मसनूई बाल जोड़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया कि ऐसा तो हरगिज़ मत कर, क्योंकि मसनूई बाल सर पर रख के जो जोड़े तो ऐसे बाल जोड़ने वालियों पर लानत की गई है। औरत का अपने शौहर के सामने खुशबू लगाने का जिक्र मिलता है, लेकिन वो खुशबू किसी भी गैर महरम तक पहुंचना जायज़ नहीं। अल-शरा से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो खातून इतर या खुशबू लगाए और फिर वो लोगों के पास जाए इसलिए कि वो इसकी खुशबू सूंघें तो वो ज़ानिया है, यानी इसकी इस हरकत का गुनाह गुनाह कबीरा और ज़ना की तरफ है, क्योंकि इसने गैर मर्दों को अपनी तरफ मतवज्जो किया। ख़वातीन को कौन सी खुशबू लगाना ममनू है? अबू रहम रज़ी अल्लाह अन्हु के आज़ाद करदा उबैद बिन कसीर रहमतुल्लाह से रवायत है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को एक औरत मिली जिसने खुशबू लगा रखी थी और मस्जिद की तरफ जा रही थी। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जबार की बंदी कहाँ जा रही हो? इसने कहा, मस्जिद में। फरमाया, इसलिए खुशबू निकाल ली है? इसने कहा, जी हाँ। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना,
آپ فرما رہے تھے جو عورت خوشبو لگا کر مسجد کی طرف چلے اس کی نماز قبول نہیں ہوتی جب تک غسل نہ کر لے۔ دوسری روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن عورتوں سے خوشبو لگائی ہوئی ہے ان کو مسجد میں آنے سے منع کر دیا تھا، لہٰذا ایک عورت کا خوشبو لگا کر اپنے گھر سے باہر نکلنا قطعی ناجائز ہے، اور گھر میں بھی اگر نامحرم ہو تو خوشبو نہ لگائی جائے۔ لباس تراش خراش کے معاملے میں مردوں کی مشابہت کرنا جائز نہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی وضاحت اختیار کرنے والے مردوں پر اور مردوں کی وضاحت اختیار کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے۔ ایسے لباس جو عام طور پر مردوں کے مشابہ بننے والی عورتوں کے بارے میں ایسے لباس جو عام طور پر مرد استعمال کرتے ہیں یا جیسے مردوں کے چھوٹے یا پٹھے بال ہوتے ہیں وہ خواتین کے لیے جائز نہیں۔ گھنگرو والے زیورات کا استعمال جائز نہیں۔ مولانا جو عبد الرحمن بن حسان النصارہ رضی اللہ عنہ کی آزاد کردہ باندی تھیں، وہ فرماتی ہیں کہ میں عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس تھی کہ ایک لڑکی ان کے پاس داخل ہوئی اور اس کے اوپر گھنگرو تھے جو آواز پیدا کر رہے تھے۔ عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ تم ہرگز ہمارے پاس داخل نہ ہو، یہ کہہ آپ نے گھنگروؤں کو کاٹ دو، اور فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے فرشتے رحمت کے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں گھنٹیاں ہوں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی قوم کی مشابہت اختیار کی کھانے پینے، لباس، رہن سہن میں تو وہ انہی میں سے ہوگا، قیامت میں اس کے ساتھ اس کا حشر ہوگا۔ ہمارے ہاں بعض اوقات خواتین مختلف کافرہ فاجرہ خواتین سے متاثر ہو کر انہی جیسے لباس، بال اور زیب و زینت اختیار کرنے کی کوشش کرتی ہیں، اور روی شریعت یہ ہرگز ایک مومنہ خاتون کے لیے جائز نہیں۔ مذکورہ والا حدیث میں چند ممانعت والے کام بیان کر دیے گئے ہیں، اس کے علاوہ قرآن حدیث میں جس کام کی بھی ممانعت ثابت ہو جائے وہ اسی فہرست کا حصہ ہوں گی۔ ایک حدیث میں باریک لباس پہننے پر جہنم کی سزا کا بیان ہے، جس سے باریک لباس پہننے کی ممانعت کا ظاہر ہوتی ہے۔ نیز شوہر کے لیے زیب و زینت اختیار کرنے کے نام پر دیگر رشتہ داروں کے سامنے اور تقاریب میں باریک چست یا غیر ساتر لباس پہننا، دوپٹے کا شرعی طریقے کے مطابق استعمال نہ کرنا کسی بھی صورت جائز نہیں۔ احادیث میں عورتوں کے بالوں کو جمع کر کے سر کے اوپر کی طرف جوڑا بنانے کی بھی ممانعت آئی ہے۔ کاسمیٹکس کا استعمال تو اگر تحقیق سے یہ ثابت ہو جائے کہ ان میں حرام اشیاء شامل ہیں تو انہیں ہرگز استعمال نہ کیا جائے گا۔ بعض کاسمیٹکس جیسے لپسٹک وغیرہ میں موم کا استعمال ہوتا ہے اور یہ موم دوران وضو پانی کی جلد تک پہنچنے کی راہ میں رکاوٹ ہوتی ہے جس سے وضو نہیں ہو پاتا۔ اسی طرح ناخن پالش بھی ایسے اجزاء شامل کرتے ہیں جس سے ناخن کے اوپر کوٹنگ ہو جاتی ہے اور وضو نہیں ہو پاتا۔ اس کے علاوہ اور بھی ایسے تمام کاسمیٹکس جن کے استعمال سے پانی آپ کی جلد تک نہیں پہنچ سکتا یا صلاۃ کی ادائیگی میں رکاوٹ بنتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ ناجائز ہے، لیکن اگر بہت مختصر دورانیے کے لیے بھی استعمال کیا جائے تو صلاۃ سے پہلے اس کو بہت اچھی طرح صاف کر لیا جائے۔ آج کل خواتین میں خوبصورتی کے لیے ناخن بڑھانے کا بھی رواج ہے۔ شریعت کے مطابق ناخن کاٹنا فطرت میں شامل اور 40 دن سے زیادہ ناخن کاٹنا جائز نہیں۔